बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ खानम अंसार शहजादी। स्ट्रीम इंटरनेशनल में खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब बराए जमात चहारम पढ़ रहे हैं और आज हम इसका सबक मैं हूँ कंप्यूटर पढ़ेंगे। तो चलिए आइए चलते हैं अपने सबक की तरफ। मैं हूँ कंप्यूटर। निसाबी मौजू कंप्यूटर का तारुफ, खासलाते ताल्लुम। इस सबक के मुतालिया के बाद तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो सुनकर गलत और सही तलफ़ुज़ में फ़र्क कर सकें, किसी सरगर्मी में हिस्सा लेने के लिए अपनी ख्वाहिश का इजहार कर सकें, मालूमात आमा पर मबनी तहरीरें समझकर पढ़ सकें, ज़मीर की हालत फ़ेली की पहचान और इस्तेमाल कर सकें, जदीद ज़राए अबलाग, मोबाइल फ़ोन, टैबलेट, कंप्यूटर, लैपटॉप वग़ैरह में उर्दू का इस्तेमाल कर सकें, उन्वान, मुशाहिदे का ज़िया, तरतीब, पेशकश और इख्तितामिया को इस्तेमाल करते हुए कम अज़ कम 10 से 15 जुमलों पर मुश्तमिल मज़मून लिख सकें। सोचें और बताएं, मशीनी दिमाग किसे कहा जाता है? कंप्यूटर पर क्या क्या काम किए जा सकते हैं, क्या आप जानते हैं? कंप्यूटर और इंटरनेट की वजह से लोगों की ज़िंदगी आसान तो हो गई है, लेकिन इसके साथ साथ ख़तरात भी बढ़ रहे हैं। इंटरनेट पर अपनी ज़ाती और हसास मालूमात देना नुकसानदेह हो सकते हैं। हुस्ने तरबिया, हर दौर में इंसान अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी की तकमील की खातिर कायनात की मुख्तलिफ़ अशिया के नए नए इस्तेमालात जानकर कुछ नया ईजाद करता रहा है। माजी में हमारे इस्लामी मुहक्किकीन और साइंसदानों ने ऐसी अशिया ईजाद की जिनके बग़ैर आज की जदीद दुनिया का तसव्वुर करना भी मुहाल था। साइंस और टेक्नोलॉजी की उस तरक्की ने हमारी जदीद दुनिया के लिए कामयाबी के लिए नए दरवाज़े खोल दिए। ये तरक्की हमारी ज़िंदगियों में इंतहाई मौसर तब्दीलियाँ लेकर आई हैं। दीगर इजादात से फ़ायदा उठाने के साथ साथ इंटरनेट तक रसाई ने दुनिया के हर शख्स को बाख्तियार बना दिया है। नौजवानों के लिए माशरती ज़िंदगी में हिस्सा लेने के मौके कुछ ज़्यादा बढ़ गए हैं। प्यारे साथियों, हमें भी इल्म हासिल करके साइंस और टेक्नोलॉजी की दुनिया में रहते हुए अपने मुल्क का नाम रोशन करना है। इसके साथ ही जदीद इजादात को सिर्फ मुस्बत मकासद के लिए इस्तेमाल करना है। मैं हूँ कंप्यूटर। ख़ास अल्फाज, तलफ़ुज़, मालूमात, तजर्बा, तब्दीली, मामूली, हैरत। इतवार का दिन था, आज स्कूल से छुट्टी थी। फ़ाहद और आयशा दौड़ते हुए मामू जान के घर में दाखिल हुए। अस्सलामु अलैकुम कहा। वालेकुम अस्सलाम, जीते रहो। ममानी जान ने, जो बगीचे में पौधों को पानी दे रही थी, नहायत खुशी से जवाब दिया। फ़ाहद और आयशा ममानी जान के पास जाकर खड़े हो गए। वो दोनों अपने छोटे चचा के साथ आए थे। वो भी बच्चों के पीछे पीछे घर में दाखिल हुए। बच्चों ने पूछा, ममानी जान, आसिफ और सायरा कहाँ हैं? इतने में आसिफ और सायरा भी दौड़ते हुए कमरे से निकले। वो दोनों बगीचे की तरफ भागे। फ़ाहद और आयशा इन्हें देखकर खुशी से उछल पड़े। इसके बाद बच्चे मामू जान के कमरे में गए और नहायत गर्मजोशी से मामू जान से मिले। मामू जान कंप्यूटर पर कोई काम कर रहे थे। आसिफ ने फ़ाहद को बताया कि अबू जान आज हमें कंप्यूटर के बारे में बहुत सी मालूमात देंगे, बहुत मज़ा आएगा। अच्छा हुआ तुम लोग भी आ गए। मामू जान कंप्यूटर की स्क्रीन पर कुछ लिखते जा रहे थे। फ़ाहद हैरानी से कंप्यूटर स्क्रीन पर उर्दू के अल्फाज देख रहा था। ये उसके लिए एक नया तजुर्बा था, क्योंकि वो स्क्रीन पर पहली बार उर्दू लिखी हुई देख रहा था। फ़ाहद ने सवाल किया, मामू जान, क्या आपके कंप्यूटर में कोई ख़ास बात है जो ये उर्दू लिख सकता है? हमारे कंप्यूटर में तो सिर्फ इंग्लिश ही लिखी जाती है। मामू जान
یہ سن کر مسکرائے اور کہا آپ کا کمپیوٹر بھی اردو لکھ سکتا ہے بلکہ ہر زبان لکھ سکتا ہے۔ اس کے لیے آپ کو صرف ایک کام کرنا ہوگا، اردو زبان کا ایک سافٹ ویئر اپنے کمپیوٹر میں انسٹال کریں اور اس سافٹ ویئر کا استعمال کرنا سیکھ لیں۔ سافٹ ویئر کیا ہوتا ہے؟ عائشہ نے پوچھا۔ مامو جان نے جواب دیا، بیٹا سافٹ ویئر ایک قسم کا پروگرام ہوتا ہے جسے کمپیوٹر کے ماہرین بناتے ہیں۔ ان ماہرین کو کمپیوٹر پروگرامر کہا جاتا ہے۔ جب سافٹ ویئر کو کمپیوٹر میں انسٹال کیا جاتا ہے تو ایک خاص طریقے سے چلایا جاتا ہے تو کمپیوٹر سافٹ ویئر کی ہدایات کے مطابق کام کرنے لگتا ہے۔ ہر کام کے لیے الگ الگ سافٹ ویئر استعمال ہوتے ہیں۔ فہد یہ باتیں بہت دلچسپی سے سن رہا تھا۔ بولا، اردو لکھنے کے لیے کون سا سافٹ ویئر استعمال کیا جاتا ہے؟ مامو جان نے جواب دیا، عام طور پر اردو کے لیے ان پیج اردو سافٹ ویئر استعمال کیا جاتا ہے، لیکن اب MS اردو ورڈ بھی مقبول ہو رہا ہے کیونکہ یہ آسان بھی ہے اور ہر کمپیوٹر میں انگلش ورڈ پہلے سے موجود ہوتے ہیں، بس اس میں معمولی سی تبدیلی کر کے اسے اردو ورڈ میں تبدیل کر لیتے ہیں۔ اب فہد کی حیرت کچھ کم ہوئی اور اس نے بڑے جوش سے کہا، مامو جان ذرا کمپیوٹر پر میرا نام لکھ کر دکھائیں۔ مامو جان نے لکھنا شروع کیا۔ انہوں نے اسکرین پر یہ جملے لکھے، فہد اچھا بچہ ہے اور اپنے بڑوں کی عزت کرتا ہے۔ اسکرین پر بڑے بڑے الفاظ میں اپنی تعریف پڑھ کر فہد بہت خوش ہوا۔ باقی بچوں نے بھی کہنا شروع کر دیا، میرا نام بھی لکھیں، میرا نام بھی لکھیں۔ شور سن کر ممانی جان بھی کمرے میں آ گئیں اور ان بچوں سے باتیں کرنے لگیں۔ انہوں نے پوچھا، کیا سیکھا جا رہا ہے؟ مامو جان نے انہیں بتایا، آج فہد اور عائشہ نے کمپیوٹر پر پہلی بار اردو لکھی ہوئی دیکھی ہے اور اپنا نام کمپیوٹر پر دیکھ کر خوش ہو رہے ہیں۔ بچے اردو لکھنے والی سافٹ ویئر کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں۔ ممانی نے یہ بات سنی تو انہیں خوشی بھی ہوئی اور حیرت بھی۔ وہ فہد سے کہنے لگی کہ تم بھی مامو جان سے کہہ کر اپنے کمپیوٹر میں اردو لکھنے والا سافٹ ویئر انسٹال کر لو، آپ کے کام آئے گا۔ مامو جان نے جواب دیا، آپ نے بالکل ٹھیک کہا، اب تو بچوں کے لیے بہت آسان سافٹ ویئر موجود ہیں، وہ کمپیوٹر پر انگلش کے ساتھ ساتھ اردو لکھنے بھی سیکھ سکتے ہیں۔ مامو جان نے اسکرین پر جملہ لکھا تھا، کاغذ پر اس کا پرنٹ نکالا اور فہد کو دے کر بولے، یہ سنبھال کر رکھو، گھر لے جا کر امی ابو کو بھی دکھانا، وہ بھی خوش ہوں گے۔ فہد نے خوشی اور فخر کے ساتھ یہ کاغذ باری باری سب کو دکھایا۔ ہم نے جانا اور سیکھا، کمپیوٹر میں ہر کام کے لیے سافٹ ویئر استعمال ہوتے ہیں جس کی ہدایات کے مطابق کمپیوٹر کام کرتا ہے۔ کمپیوٹر کی ایجاد نے جدید دنیا میں کام کرنے کے طریقوں کو بدل کر رکھ دیا ہے۔ ہم سب کو کمپیوٹر کا استعمال سیکھنا چاہیے۔ پیارے بچوں، آج ہم نے میں ہوں کمپیوٹر بہت ہی توجہ کے ساتھ پڑھا ہے۔ آج آپ نے بہت کچھ سیکھا کہ ہم کمپیوٹر پر انگلش ہی نہیں بلکہ اردو کے ساتھ ساتھ بہت ساری اور بھی زبانوں میں لکھ سکتے ہیں اور اس کے لیے ہمیں سافٹ ویئر استعمال کرنے پڑتے ہیں۔ ہم کمپیوٹر کو جو بھی سافٹ ویئر دیتے ہیں اس سافٹ ویئر کے مطابق ہم اپنے کمپیوٹر کو آپریٹ کرتے ہیں اور ہم اپنی مرضی کا کام کمپیوٹر سے لے سکتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آج آپ نے اس سبق سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید سیکھنے اور جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔